अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहंशाह हिंद अताए रसूल ख्वाजाए ख्वाजगा वालिए बेकसा हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रहमतुल्लाहि ताला अलैह और पीरे पीरा मीरे मीरा सरदारुल औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुलाकात का एक ऐसा वाक़िया जिसे सुनकर आप भी हैरानी में पड़ जाएंगे। क्या हुआ जब ख्वाजा साहब गौसे पाक से मिलने गए? क्या करिश्मा सरजद हुआ? क्या करामत ज़हूर हुई? ये जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार ख्वाजाए ख्वाजगा वालिए बेकसा शहंशाह हिंद अलमारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह यानी ख्वाजा साहब अपने पीरो मुर्शिद ख्वाजा उस्मान हारूनी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते हक परस्त पर बैत करने के बाद बहुत लंबे अरसे तक शदीद इबादत करते रहे। उन इबादतों के बारे में ख्वाजा गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा अकबर हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार अहमद काकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि मेरे मुर्शिद ने अपनी रियाजतों के इब्तिदा अयाम में ऐसे तरीके से जिहाद नफ्स किया कि देखने वाले हैरान रह जाते थे। आपने रियाजत का जो तरीका इख्तियार किया था, आरिफाना हकीकत के गिरोह में उसकी मिसालें बहुत कम ही मिलती हैं। यानी कि नाज़रीन मोहतरम, सरकार गरीब नवाज जो इबादत रियाजत करते थे उसकी मिसालें बहुत कम मिलती हैं। मुसलसल 7 दिन तक आप सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह रोज़ा रखा करते थे और 5 मिशकास टिकिया से रोज़ा इफ्तियार करते। सिर्फ एक चादर ओढ़ा करते, अगर वो फट जाती तो उसे अपने हाथों से ही सी लिया करते थे। इबादत और मुजाहिदात की मंजिल से गुजरने के बाद सरकार ख्वाजाए ख्वाजगा ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती अलमारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने पीरो मुर्शिद की इजाज़त से दोबारा सफ़र इश्क शुरू किया। आप रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहले दमिश्क के रास्ते से होते हुए मक्का मुअज़्ज़मा यानी मक्का शरीफ पहुँचे। हज बैतुल्लाह की सआदत मंदी से आप मुशर्रफ हुए और उसके बाद फिर रोज़ाए रसूल ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देने के लिए मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ ले गए। मदीना मुनव्वरा के बाद औलिया इकराम और मशाइख़ इज़्ज़ाम की ज़ियारत के लिए आप सरकार गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाह अलैह ने कई मुल्कों का सफ़र किया, जिनमें सबसे अहम सफ़र बगदाद शरीफ का था। बगदाद शरीफ के सफ़र के दौरान ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुलाकात हज़रत शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह से हुई। 2.5 महीने तक हज़रत शेख नजमुद्दीन कुबरा रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर रहे और एक अजीम जाबाज सूफ़ी की सोहबतों से फैज़याब होते रहे। इसके बाद हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह बगदाद शरीफ तशरीफ़ ले गए और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। हुज़ूर गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह हज़रत ख्वाजाए ख्वाजगा वालिए बेकसा शहंशाह हिंद अताए रसूल सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह के साथ निहायत इज़्ज़त व एहतराम से पेश आए। बड़ी मोहब्बत से अपना मेहमान बना लिया। उस ज़माने में एक अजीबो गरीब वाक़या पेश आया। एक दिन हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह बड़े ही उदास बैठे थे। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों ने इस बात को शिद्दत से महसूस किया और तमाम सूरत हाल अपने पीरो मुर्शिद यानी सरकार गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह के गोश गुजार कर दिया, यानी उन्हें बता दिया। जवाब में सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मुझे ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की उदासी का सबब पता है। बेशक तुम लोग उनका जिस्म देख रहे हो, मगर ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह की रूह अभी भूखी है। जब तक उन्हें रूहानी ग़िज़ा नहीं मिलेगी उस वक्त तक वो इसी तरह गमगीन रहेंगे। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का इशारा महफिल सिमा की तरफ था। नाज़रीन मोहतरम, आपको बताया है हमने कि सिलसिला चिश्तिया के बेशतर बुजुर्ग निहायत ज़ौक़ शौक़ से सिमा को सुनना पसंद फरमाया करते थे और साथ ही साथ सिमा सुना करते थे। इसके बरअक्स गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह के कादरिया सिलसिले में सिमा से मुकम्मल परहेज़ किया जाता है। बड़ी अजीबो गरीब सूरत हाल मौजूद थी, लेकिन हज़रत गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह ने सिर्फ ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की खातिर महफिल सिमा को करने का
حکم دے دیا۔ اللہ اکبر، کیا عالم ہوگا! بغداد کے انتہائی متقی اور پرہیزگار لوگوں میں سے ایسے افراد کا انتخاب کیا جن کی آواز نہایت خوبصورت تھی۔ پھر ایک الگ مکان کا انتظام کیا گیا جس میں یہ محفل سما منعقد ہونے والی تھی۔ اس کے بعد حضور غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے حاضرین محفل سے فرمایا، اگر کوئی اور شخص بھی سما کی خواہش رکھتا ہو تو اسے بھی خبر کر دی جائے۔ یہ کہہ کر آپ حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مرید کے ساتھ خانقاہ شریف میں تشریف آوری کی۔ آپ خانقاہ شریف میں تشریف لے گئے۔ ایک طرف حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ درس دے رہے تھے اور دوسری طرف حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی محفل سما جاری تھی۔ سبق پڑھاتے پڑھاتے اچانک حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ خاموش ہو گئے۔ لوگوں نے حیرت سے اپنے پیر و مرشد کی طرف دیکھا، سرکار غوث پاک کی طرف دیکھا۔ کچھ لمحوں کی خاموشی کے بعد حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے قریب رکھی ہوئی اپنی لاٹھی اٹھائی اور اس طرح زمین پر ٹیک دی جیسے آپ کسی چیز کو زمین میں گاڑ رہے ہوں۔ پوری محفل پر گہری خاموشی چھا گئی۔ محفل میں حاضر لوگوں نے اپنی زندگی میں پہلی بار حضرت شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو اس حالت میں دیکھا تھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے چہرے کی رنگت بدلتی جا رہی تھی۔ دیکھنے والے دیکھ رہے تھے کہ حضرت غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسلسل اپنی لاٹھی پر دباؤ ڈال رہے تھے۔ ہر ذہن پریشان تھا اور ہر آنکھ حیران تھی، یہاں تک کہ غوث اعظم دستگیر سرکار رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ مبارک پوری طرح سے سرخ ہو گیا، یعنی لال ہو گیا۔ سب لوگ کانپنے لگے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بہت دیر تک اسی کیفیت میں رہے۔ پھر دھیرے دھیرے آپ رحمۃ اللہ علیہ معمول پر آ گئے۔ حضرت غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی لاٹھی ایک طرف رکھ دی اور لوگوں سے مخاطب ہو کر فرمایا، خواجہ معین الدین چشتی حالت وجد میں چلے گئے تھے۔ اس جاباز عاشق کو روکنا بہت مشکل تھا۔ اگر میں اس میں مداخلت نہ کرتا، انہیں نہ روکتا اور ان کے جذبے کی یہی کیفیت برقرار رہتی تو اس بات کا خطرہ تھا کہ آج بغداد کی زمین ہی الٹ جاتی۔ ناظرین محترم، بغداد میں قیام کے دوران حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے خواجہ معین الدین چشتی المعروف غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے کھرکے سے بھی نوازا تھا۔ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اندازاً 553 ہجری میں علم حاصل کرنے کے لیے لمبا سفر اختیار فرمایا تھا۔ اس وقت آپ کی عمر مبارک 17 سال تھی اور حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے 561 ہجری میں وفات پائی۔ اس طرح اگر مہینے اور سال کا حساب لگایا جائے تو حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے وصال کے وقت حضرت خواجہ صاحب غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی عمر مبارک 25 سال تھی۔ اس طرح یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے صرف 7 سال کے مختصر عرصے میں ہی تمام مذہبی اور دینی علوم میں مہارت حاصل کر لی تھی، اور یہ قدرت خداوندی کا ایک کرشمہ ہی تھا اور اس مرد مومن کی تربیت کا اہتمام تھا جسے آنے والے وقت میں ہندوستان کی سلطانی کے عہدے پر فائز کیا جانے والا تھا۔ بغداد کے بعد خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تبریز تشریف لے گئے۔ ان دنوں وہاں مشہور بزرگ خواجہ ابو سعید تبریز قیام فرما تھے۔ شیخ ابو سعید تبریزی رحمۃ اللہ علیہ بڑے پائے کے بزرگ تھے۔ ان کے فیوز و برکات کا یہ عالم تھا کہ ان کے ہزاروں مرید تھے، مگر 70 مرید ایسے تھے جن میں سے ہر ایک کو ولایت کا درجہ حاصل تھا۔ ان مرید میں حضرت شیخ جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ بھی شامل تھے، جنہیں شاید ہی کوئی شخص نہیں جانتا ہوگا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت شیخ ابو سعید تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں بہت کم وقت گزارا، مگر چند دنوں کی یہ صحبت بھی اپنی تاثیر میں اکثیر کا درجہ رکھتی تھی۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تبریز سے اصفہان تشریف لے آئے۔ وہاں اس وقت مشہور بزرگ حضرت شیخ محمود اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ موجود تھے۔ خواجہ صاحب کچھ دنوں تک حضرت شیخ محمود کی صحبت سے فیضیاب ہوتے رہے۔ انہی دنوں میں آپ نے ایک نوعمر لڑکے کو دیکھا جو درویشوں سے نہایت عقیدت رکھتا تھا۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی آمد سے پہلے وہ لڑکا حضرت شیخ محمود اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کی ذات سے بہت زیادہ متاثر تھا۔ اس کی خواہش تھی کہ وہ حضرت شیخ محمود اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ کے حلقہ ردت میں شامل ہو جائے، مگر جب سے اس نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا تھا تو اس نے اپنا ارادہ بدل لیا، یہاں تک کہ جب آپ اصفہان سے رخصت ہوئے تو وہ بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہو لیا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دن لڑکے سے پوچھا، صاحبزادے آخر تمہیں کس چیز کی تلاش ہے؟ لڑکے نے عرض کیا، میں آپ کے ساتھ کے سوا کچھ بھی نہیں چاہتا، آپ کا ساتھ چاہتا ہوں۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ نے اس لڑکے کو ٹالنے کے لیے فرمایا، میں تو خود فقیروں کی خدمت گزار کرتا ہوں، تمہیں بھلا میں کیا دے سکتا ہوں؟ اس لڑکے نے عقیدت مندانہ لہجے میں کہا، کچھ بھی صحیح، مگر مجھے اپنی خدمت کا موقع دے دیجئے، جس کو جو من میں آئے جو کہتا رہے، یہ اللہ جانے، مگر میرے شیخ تو آپ ہی ہیں۔
लड़के की अकीदत का ये आलम देखकर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह इनकार न कर सके और उसे अपने दामन रहमत में छुपा लिया। बाद में यही लड़का औलियाए हिंद का ताजदार बना और आज सारी दुनिया उसे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। यहाँ 2 साल तक आपने वाज फरमाया और हजारों इंसानों को राह रास्त पर ला दिया, राह रास्त पर गामजन कर दिया। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने ऐसे ऐसे लोगों को इस्लाम की दौलत से सरफराज फरमाया जिन्होंने कभी ईमान तक का लफ्ज़ भी नहीं समझा था। इसके अलावा कई लोगों का इस्लाम और ईमान इतना पक्का और मजबूत कर दिया कि ता क़यामत तक उनकी नस्लें आज भी इस्लाम में ही पैदा हो रही हैं। ये सब अल्लाह तबारक व तआला का फजल करम है और सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की मेहनत व मुशक्क़त है कि आज इस्लाम हिंदुस्तान के चप्पे चप्पे पर मौजूद है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। आखिर में अल्लाह तबारक व तआला से यही दुआ है कि अल्लाह पाक रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में हमें भी नेक राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमें हर बुरे काम, हर बुरे अमाल से हमेशा बचाए रखे और हमें सिरातुल मुस्तकीम के रास्ते पर चलने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। सो नाज़रीन, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसे तमाम औलियाए किराम, तमाम बुजुर्गान दीन के चाहने वालों तक ज़रूर पहुँचाएँ। सो फिर हाज़िर होते हैं आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।